वेलकम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। हमारे इलाक़े में ख़ुसूसन ज़िला शांगला और कोहिस्तान में एक क़ानून राइज है। इस क़ानून के बहुत ख़ामियाँ भी है और फ़वाइद तो बहुत कम है इसकी। क़ानून कुछ इसी तरह है कि मय्यत के घर पे लोग जमा हो जाते हैं, अज़ीज़ अक़ारिब दूर के हैं या करीब के हैं, रिश्तेदार दूर के हैं या करीब, सब इस घर में जमा हो जाते हैं, जनाज़े में शरीक होते हैं। इसके बाद भी 3 दिन तक मुसलसल वहाँ रहते हैं और इन लोगों के लिए खाने का पीने का इंतज़ाम वहाँ हो जाता है। और इस इलाक़े में या महल्ले की सतह पे या कुछ ख़ानदानों की सतह पे एक कमेटी बना जाता है और इस कमेटी में रकम जमा होता है, पहले से या बाद में जमा करते हैं। और इस रकम से लोग खाना बनाते हैं इसके लिए। और ये लोग 3 दिन तक मुसलसल रहते हैं और 3 दिन जब मुकम्मल हो जाए तो एक दुआ हो जाती है। दुआ के बाद ये लोग मुंतशिर हो जाते हैं, चले जाते हैं दूर दूर। तो इन लोगों से पूछा जाए तो वो एक हदीस को एड्रेस करते हैं, एक हदीस के हवाला देते हैं। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहल के लिए ऐलान फरमाया था कि आप इनके घर वालों के लिए खाना बनाएं और बना के लाए। इनके घर में जो फौतगी हुई है इसकी वजह से ये मशगूल हो चुके हैं, तो इनके लिए ये खाना बनाए। तो लोग ये इस हदीस की एड्रेस करते हैं। अब हम आज ये देखते हैं कि आया हम इस हदीस के साथ मुवाफ़िक़ हैं और हमारा जो ये रिवाज है और हमारा जो तरीक़ा है, क़ानून है, हम उसके साथ जो मुवाज़ना करेंगे, आया हम दुरुस्त नहज पे जा रहे हैं या हदीस के राह पे जा रहे हैं। अगर हदीस के राह पे नहीं है तो कुछ और रिवाज है, क़ानून है और इसके अंदर बहुत शराइत है, इस वजह से ये जायज़ हो जाता है या नाजायज़ हो जाता है, वो अलग बात है। अब हम हदीस को देखते हैं कि आया हदीस के साथ हम दुरुस्त नहज पे जा रहे हैं या नहीं जा रहे। तो सबसे पहला देखा जाए तो हदीस में ये बात बताई गई है कि आप इनके अहल वालों के लिए खाना बनाएं और इसमें उनके जो ज़रूरी मेहमान होते हैं, जो बहुत करीबी भी होते हैं और उनको वहाँ ठहरना लाज़मी होता है, तो इनको बताया गया है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इसराफ़ करना और इसी तरह मियाँ-नबी को ना अपनाना, सादगी को ना अपनाना, ये तो हम सोच नहीं सकते। और फिर ये देखा जाए कि इसके जो इसकी मद में जो रकम आती है, जितनी इसकी बिल होती है, आया ये फंडिंग कहाँ से हो जाए और किस तरीके से हो जाए, तो इसमें चंद शराइत है। आप इन शराइत को आप मुलाहिज़ा करें तो अगर हम इन शराइत पे बराबर हैं और उस शराइत के तहत हम कमेटी, ये क़ानून, ये रिवाज हम चला रहे हैं, तो ठीक है, फ़बिहा व निअमा। अगर हम इन शराइत के साथ मुवाफ़िक़ नहीं है और शराइत से बालातर है हम, तो यकीनन ये कोई जुल्म है और ये शरीयत के साथ भी बराबर नहीं है। तो हम उसको देखें। सबसे पहले इसमें ये है कि मय्यत के जो अहल है, इनसे फंडिंग ना हो जाए, इनसे रकम न लिया जाए। अब ये तो मेरे ख़्याल में अक्सर होता ही नहीं है कि मय्यत के अहल वालों से, मसलन उसके भाई है, उसका बाप है, उसका बेटा है, उसके ख़ाविन है कोई, या उसकी कोई बीवी है, बेटा है, तो इनसे तो बिल्कुल नहीं लिया जाता। लेकिन दूसरा शर्त उसके ये है कि इसमें बिल्कुल इसराफ़ से काम न लिया जाए और मियाँ-नबी के राह जो है वो इख्तियार किया जाए। अब मियाँ-नबी की राह पे हम जाते हैं या नहीं जाते हैं, तो ये हमारे माशरा ख़ुद तस्वीर है हमारे लिए कि हम इसमें शादी वाले जैसे मामला कर लेते हैं और इसमें किस्म-किस्म का पकवान और किस्म-किस्म चीज़ें, सलाद वग़ैरह, सब्ज़ियाँ और इस तरह कोल्ड ड्रिंक्स वग़ैरह, ये सब शामिल कर लेते हैं और एक शादी वाला खाना हम बनाते हैं। तो अगर ये है, सादगी नहीं है और इसी तरह इसराफ़ है, तो ये बिल्कुल नाजायज़ है। और इसी तरह ये जो अमल है ये जुल्म की मुतरादिफ भी है। और इसमें जो लोग शामिल होते हैं,
پھر اس سے جو پیسے لیا جاتا ہے، رقم لیا جاتا ہے، تو یہ بھی ناجائز ہے اس سے۔ تیسرا شرط اس میں یہ ہے کہ اس میں دیکھا جائے کہ آپ یہ کھانا پکا کے کن لوگوں کو آپ کھلاتے ہیں۔ آپ محلے والوں کو کھلاتے ہیں اور وہ لوگ ان لوگوں کو کھلاتے ہیں جس کا گھر قریب ہے، وہ جنازہ پڑھ کے اپنے گھر بھی جا سکتا ہے آرام سے، وہاں سے دوبارہ بھی آ سکتا ہے، اور اس طرح اس کا گھر قریب ہے اور یہ لوگ آپ کھانے میں شامل کرتے ہیں، تو یہ عمل بالکل ناجائز ہے، یہ رواج ہے، اور رواج بھی اسی طرح کے معاشرے کے خلاف بھی ہے، کیونکہ معاشرے میں ظلم برداشت نہیں ہے، اور اس میں ظلم ہو جاتا ہے کہ اس میں قریبی لوگ جو شامل کر لیتے ہیں، قریبی لوگوں کے لیے یہ ہے نہیں۔ اور اس کے جو مد میں رقم آتا ہے 3 دن بعد، اکثر یہ لوگ جو ہے یہ اس کی حساب لگا لیتے ہیں، اس کی بل جو ہے وہ اکٹھے کر لیا جاتا ہے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کی کتنے رقم آئی، پھر اس کو برابر جو ہے وہ محلے کے اوپر یا خاندانوں کے اوپر اس کو برابر تقسیم کر لیتے ہیں، اور پھر اس کی رقم جو ہے وہ واجب سمجھتے ہیں یا کوئی فرض سمجھتے ہیں، اور کم سے کم وہ سنت سمجھ لیتے ہیں کہ یہ لینا سنت ہے، کیونکہ یہ حدیث کی جو طرز پہ ہم جا رہے ہیں، حدیث کے ہدایت پہ ہم جا رہے ہیں، تو یہ سراسر ظلم ہے۔ یہ جو ہمارے جو طریقہ ہے یہ حدیث کی موافق نہیں ہے، کیونکہ حدیث میں یہ بھی بات بتائی گئی ہے کہ ایک رات اور ایک دن کے لیے کھانا بنایا جائے، تو ہم اس کو 3 دن تک لے جاتے ہیں، اور پھر اس کی جو مد میں رقم آتا ہے، پھر جو خاندانوں کے اوپر جو تقسیم ہو جاتا ہے، تو اس کو فرضی طور پہ ہم اسے لیتے ہیں، حالانکہ حدیث میں یہ بات ارشاد کی گئی ہے کہ آپ مستحباً آپ اس یعنی یہ کھانا بنائیں جس کی طاقت ہے، جس کی قدرت ہے۔ اب ہم یہاں اپنے مرضی سے بھی کھانا بنایا اور جتنا بھی بنا دیا، اور کسی نے بھی کھا لیا اور کس طریقے سے کھا لیا، بعض لوگ اکثر دیکھا گیا ہے کہ وہ اتنے بنا دیتے ہیں کہ لوگ اکثر اس کو کھاتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ ان لوگوں نے حساب سے نہیں بنایا ہوتا، پھر اس کو گرا دیتے ہیں اور بہت چیزیں اس میں ضائع ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کی مد میں جو رقم آتا ہے وہ سارے لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں جو بہت غریب ہوتے ہیں اس میں اندر، کیونکہ معاشرے میں برابر لوگ ہوتے نہیں ہیں، پھر ان سے زبردستی سے پیسے لینا اور ان کو پھر دینا لازمی ہوتا ہے، کیونکہ آگے جو جس نے خرچہ کیا ہوتا ہے وہ تو نقد معاملہ ہوتی ہے، اس میں ادھار نہیں ہوتی، تو ان لوگوں کو قرض لینا پڑتا ہے، کہیں اور جگہ سے لینا پڑتا ہے۔ تو اگر ان شرائط سے ہم بالاتر ہے تو یہ قانون صحیح نہیں ہے، اس کو ختم کیا جائے، اور دین کے ساتھ بھی موافق نہیں ہے اور معاشرے کے لیول پہ بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ دونوں طرف یہ اس میں تضاد ہے، اور ظلم کی وجہ سے تضاد ہوتا ہے کہ یہ ظلم اسلام قبول نہیں کرتا اور معاشرہ قبول نہیں کرتی۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم اسی طرح رواج میں ملوث ہیں یا اس رواج کو ہم چلا رہے ہیں، تو کم سے کم ہم اپنے آپ کو اسلام کے لیے برابر کرنے کے لیے، اب اس میں ضروری بات آخر میں یہ ہے ہم سب کے لیے کہ جو مر گیا تو وہ مر گیا، تو مر گیا، وہ تو اپنے عمل سے ہی جنت میں جائے گا۔ یہاں اگر یہ کھانا 3 دن مسلسل جاری ہے تو یہ اپنوں کے لیے ہے اور اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے ہے، اپنے معاشرے کو سنبھالنے کے لیے ہے، اپنے خاندان کو سنبھالنے کے لیے ہے، اپنے لوگوں کو سنبھالنے کے لیے۔ میت کے لیے تو کچھ اس میں ہے نہیں، کیونکہ میت کے لیے تو صرف دعا ہے، اور وہ دعا ماشاءاللہ لوگ یوں کر کے چلے جاتے ہیں، یوں کر کے، تو یہ بھی درست نہیں ہے۔ لوگ آتے ہیں اور وہ ان کو زبردستی بٹھانا کھانے کے لیے، اور اسی طرح زیادہ اسراف وغیرہ یہ چیزیں کرنا یہ درست نہیں ہے۔ میرے علم میں اتنی بات ہے، واللہ اعلم بالصواب۔